Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. खुदावन यीशु मसीह के पुरफज़ल जलाली बाबरकत और कुदरत और मुहीब नाम में आप तमाम व्यूअर्स को पास्टर यूसुफ रजा की तरफ से, चर्च की तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज की खूबसूरत बातों के साथ, खुदा के कलाम की बातों के साथ खुशखबरी लेकर आपके पास हाजिर हूं, ताकि हम सब मिलकर खुदा के नाम को इज्जत और जलाल दें और खुदावंद अपने खुदा को मुबारक कहें, क्योंकि हमारा खुदा अजीम खुदा है, जो शहंशाहों का शहंशाह, बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदा है। वो लश्करों का रब यहोवा है, जो बरकत पर बरकत देता है। तो आइए आज हम सब मिलकर आज के दिन के लिए और आने वाले दिनों के लिए खुदा की उस मोहब्बत को और उस बरकत को पाने के लिए तैयारी करें, जो खुदा हर रोज हमें अता करता है, ताकि हम उसके बेटे यीशु मसीह के नाम में कुव्वत, ताकत, फजल और जलाल पाएं। मैं ईमान रखता हूं कि खुदावंद जो हर वक्त और हर जगह पर मौजूद है, वो अपने लोगों की खबरगिरी करता है, क्योंकि वो रब्बे कायनात है, वो मालिक को नमका है, वो हय्युल कय्यूम कादिर खुदा है और वो अपने लोगों को कसरत से बरकत देता है। आज हम अपनी दुआओं में अपने प्यारे भाई एहसान के घराने के लिए, उनके भी बच्चों के लिए खास दुआ करेंगे, और हम जवेद के घराने के लिए, उसके अंकल आंटी के लिए भी दुआ करेंगे, जवेद के घराने के लिए, किरण के लिए भी दुआ करेंगे, जो हमेशा अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें भेजते रहते हैं। हम उनके लिए भी दुआ करेंगे और हम खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे उन तमाम खानदानों के लिए जो मौजज़ाना तौर पर खुदा के कलाम के वसीला से शिफा पाते हैं, बरकत पाते हैं, कुव्वत और ताकत पाते हैं, फजल और जलाल पाते हैं और पाक रूह की मामूरी से भर जाते हैं। हम उन सब जिंदगियों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे। हम उन सब जिंदगियों के लिए खुदावंद के कलाम को मांगेंगे, खुदावंद के नाम को जलाल देंगे, क्योंकि खुदा का कलाम जो हमारी राह के लिए रोशनी और हमारे कदमों के लिए चिराग है। तो आइए हम सब मिलकर खुदावंद की खुशखबरी को हासिल करने के लिए, खुदा के कलाम की बातों को सुनने के लिए उसके सामने झुक जाएं। आज खुदावंद चाहता है कि हम उसकी बरकत को पाएं। खुदा चाहता है कि हम उसके कलाम के वसीला से जिंदगी पाएं, हम उसके कलाम के वसीला से कुव्वत और ताकत पाएं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप हमारे साथ मिलकर दुआ करें, तो आप जहां पर भी हैं, अपने घर में हैं, दफ्तर में हैं, किसी काम में हैं, किसी भी जगह पर हैं, आपने अपने मोबाइल को ऑन किया है, अपने इस चैनल को हमारे साथ देखने के लिए, सुनने के लिए तैयार हैं, तो यकीनन खुदा आज भी आपकी जिंदगी में कलाम के वसीला से मौजज़ा करने को है, बरकत देने को है, कुव्वत और ताकत देने को है। तो आइए दुआ करेंगे। हम सब मिलकर खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, खुदा की तारीफ करेंगे, फहाद के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, अपने इन तमाम बच्चों के लिए, संडे स्कूल के बच्चों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, नौजवानों के लिए खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे, और खुदावंद जो आज का कलाम हमें देने को है, उसमें हम सब खुदा की बरकत को पाने के लिए तैयार हो। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। ओ आसमानी खुदा, यीशु मसीह के नाम से जो मुर्दों में से जी उठा है, जो रोहुल कुदूस से मामूर आज भी अपने लोगों को बरकत देता है, पाक रूह से भर देता है, फजल और जलाल से मामूर कर देता है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा की तारीफ और उसकी तमजीद करते हैं, खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं, खुदा की मदद सराई करते हैं, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। वो खुदा जो कुल कायनात का मालिक और खालिक है,
وہ خدا جو پوری دنیا پر اپنی برکت کو نازل کرتا ہے، اسی خدا قدوس واحد اللہ شریک کے سامنے آج ہم پوری دنیا کے لیے اور خاص کر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اپنی پریئر ریکویسٹ خداوند تیرے حضور رکھی ہے، خداوند تو ان سب گھرانوں کو، ان سب زندگیوں کو چھونا شروع کر دے اور برکت دے، تاکہ ہر ایک زندگی خداوند آپ کے کلام اور آپ کے نام کو جلال دے، آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کرے، آپ کی حمد کے گیت گائے، کیونکہ خداوند آپ کا کلام ہمیں زندگی دیتا ہے۔ اور آج خداوند تیرے خادمین کے لیے، تیرے پاسبانوں کے لیے، تیرے ان تمام خاندانوں کے لیے جو خوشخبری کو پھیلانے کے لیے خداوند خدا اپنے آپ کو تیرے سامنے لاتے ہیں اور وفاداری کے ساتھ، تابعداری کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ تیری خدمت کرتے ہیں، تیرے کلام کی خوشخبری کو بانٹتے ہیں۔ سو خدا تمام خاندانوں کو، تمام خادموں کے خاندانوں کو خداوند تو برکت دے، ان کے جتنے بھی پرابلمز ہیں انہیں ختم کر، اور ہم سب خادم مل کر یسوع مسیح تیرا بدن بن جائیں اور کلیسیا میں تیرا نام جلال پائے۔ اے خدا ہماری مدد اور رہنمائی کر، ہر روز کی طرح آج بھی خدا آپ نے موقع دیا، آج بھی آپ نے ہمیں فضل بخشا، آج بھی ہمیں خداوند آپ نے اس لائق بنایا کہ ہم آپ کی حضوری میں آئے اور آپ کی کلام کی باتیں سنیں، اس خوشخبری کو جو خداوند خدا گڈریوں کو دی گئی کہ دیکھو تمہارے لیے نجات دہندہ پیدا ہوا ہے۔ اور خداوند آج اسی خوشخبری کو جو فرشتوں کے ذریعے روئے زمین پر نازل ہوئی، اتری، اسی خوشخبری کو لے کر خداوند تیرا خادم پوری دنیا کے ساتھ مل کر اس خوشخبری کو بانٹتا ہے، تاکہ خداوند بہت ساری زندگیاں اس کے وسیلہ سے، اس کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں، زندگی پائیں، قوت اور طاقت پائیں، فضل اور جلال پائیں۔ میری دعا ہے خداوند کہ ہمیں فضل بخش، ہمیں برکت دے کہ ہم اس خطہ میں خداوند تیرے کلام اور تیرے نام کو جلال دے سکیں۔ خداوند ہر اس زندگی کے لیے شکر گزار ہوں۔ خداوند خدا تو یقیناً اپنے لوگوں کو برکت دیتا ہے۔ خداوند خدا اپنے بندہ پاسٹر ڈینیل سردار پر، اپنے بندہ اختر پاسٹر پر، اور اے خداوند ان تمام خاندانوں پر اپنی برکت کو نازل کر، اپنے پاک روح القدس کو نازل کر، جو ہمیشہ تیرے خادم کے ساتھ مل کر تیرے کلام کی باتوں کو بانٹتے ہیں، سنتے ہیں، اور اے خداوند خدا برکت ایک دوسرے کے ساتھ بانٹتے ہیں۔ میں خداوند تیرا دل سے شکر گزار ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ ہر ایک زندگی میں خداوند آپ کا جلال ظاہر ہو، ہر ایک زندگی میں خدا آپ کی خوشخبری ہو، ہر ایک زندگی میں خدا آپ کا نور ہو، ہر ایک زندگی میں خدا آپ کا جلال ہو۔ سو خداوند آسمان کو کھول، پاک روح القدس کو نازل کر، برکت دے، قوت اور طاقت دے، فضل اور جلال دے، ہمارے چرچ کو، ہماری کلیسیا کو خداوند مسا کر، دگنا مسا دے، جس طرح خداوند خدا الیشا کو دگنا مسا دیا، خداوند ہمیں بھی دگنا مسا دے، تاکہ ہم زمین پر اس مسا میں خداوند تیری شکر گزاری کریں، تیری ہم تیری ستائش کریں، اور تیرے کلام اور تیرے نام کو جلال دے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، آمین۔ ہاللیلویہ۔ ویلکم تمام معزز خاندانوں کو، بیٹوں بیٹیوں کو، بھائیوں بہنوں کو، اور خدا کے مقدسین ایمانداروں کو جو خدا کے کلام کی انجیل کو پھیلاتے ہیں، ان تمام مقدسین کے لیے خدا کی شکر گزاری کرتے ہوئے ہم خدا کے کلام میں پرانے عہد نامہ میں سے پیدائش کی کتاب اس کا 6 باب اور 6 باب کی 6 سے 9 آیات میں ہم خدا کے کلام میں سیکھیں گے اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے، پیدائش کی کتاب 6 باب 6 سے 9 آیات تک ہم پڑھیں گے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے، تب خداوند زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے معلول ہوا اور دل میں غم کیا، اور خداوند نے کہا، کیا میں انسان کو جسے میں نے پیدا کیا
रुए जमीन से मिटा डालूंगा, इंसान से लेकर हैवान और रेंगने वाले जानदार और हवा के परिंदों तक, क्योंकि मैं उनके बनाने से मालूल हूं। मगर नूह खुदावन की नजर में मकबूल हुआ। नूह का नस्ब नामा ये है, नूह मर्द रास्तबाज और अपने जमाना के लोगों में बेऐब था, और नूह खुदा के साथ साथ चलता रहा। पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे और समझाए जाने पर खुदा की खास बरकत नाज़िल हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीज भाइयों, बहनों, बेटों और बेटियों और बच्चों, आज हम खुदा के कलाम में गौर करेंगे। क्या हम खुदा की नजर में मकबूल हैं? हम मकबूल कैसे हो सकते हैं? मेरे अजीजों, सबसे बड़ा झूठ और नुकसानदेह झूठ जो है, जो इब्लीस हमारे साथ बोलता है और बोलता रहता है, वो है कि हमारी कोई अहमियत नहीं, हम जमीन पर किसी भी काम के नहीं, हमारी कोई वैल्यूज नहीं, हमारी कोई कदर नहीं। ये इब्लीस की बहुत बड़ी चाल जो इंसान की सोच में, इंसान के ख्याल में इब्लीस डालता है। हमें इब्लीस की इस बात पर कभी भी ध्यान देने की जरूरत नहीं है, इस बात पर यकीन करने की जरूरत नहीं है कि हमारी कोई वैल्यूज नहीं है, हमारी कोई कदर नहीं है। खुदा के कलाम में यीशु अल मसीह ने बड़ी खूबसूरत बात अपने शागिर्दों और लोगों के साथ कही कि तुम्हारी कदर चिड़ियों से कहीं ज्यादा है, जो तुमको हर वक्त तुम्हारी जरूरतों के मुताबिक तुम्हें प्रोवाइड करता है। और खुदा के कलाम में हम आज इस बात को जानने की कोशिश करेंगे कि हम खुदा की नजर में कैसे मकबूल हो सकते हैं, और खुदा के कलाम के मुताबिक हम किस तरह से अपनी जिंदगी को गुजार कर खुदा की उस बादशाहत में दाखिल हो सकते हैं। हम यकीन जानें कि खुदा ने हमें बहुत अहम बनाया है, खुदा ने हमें बहुत ही खास किस्म की तैयारी के साथ हमें इस रुए जमीन पर भेजा है। हम बहुत अहम हैं, और हर एक ईमानदार जिसने नई पैदाइश हासिल की और यीशु मसीह की कलीसिया में शामिल है, उसका खुदा के मंसूबे में एक खास मकाम है, एक खास हिस्सा है, एक खास रुतबा है, एक खास दर्जा है। खुदा ने हमारे लिए ऐसा काम दिखाया है और ऐसा काम हमारे लिए रख छोड़ा है जो कोई और नहीं कर सकता। इसलिए हम अपने हक और अपने हिस्से का काम नहीं करते तो कलीसिया में भी वो काम अधूरे रह जाएंगे। हमें ख्याल आ सकता है, मैं तो एक मामूली शख्स हूं, मैं तो एक छोटा सा कारीगर हूं, मैं एक छोटा सा इंसान हूं, मैं भला कौन सा खास काम कर सकता हूं जो खुदा ने हमारे जिम्मे लगाया है, खुदा ने हमारी जिंदगी में रखा है। वो कौन सा खास काम है जो मैं कर सकता हूं। हमें पैदाइश की किताब उसके 6 बाब को जब हम पढ़ते हैं और उसका मुताला करते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि हमें खुदा ने एक खास काम के लिए पैदा किया है। और इस सवाल का भी जवाब हमें मिल जाता है जो इब्लीस हमारी जिंदगी में डालता है कि हमारी कोई वैल्यू नहीं है। खुदा
کا کلام جو آج کا حوالہ بیان کرتا ہے، اس وقت دنیا میں جب نوح کا دور تھا تو نوح کے دور میں لوگوں کی بدکاری اتنی بڑھ چکی تھی، اتنا بدکاری پھیل چکی تھی، اور خدا جب اس پر نظر کرتا ہے، ان لوگوں پر نظر کرتا ہے، تو خدا ملول ہوتا ہے، خدا افسوس کرتا ہے، خدا اس کے بارے میں رنجیدہ ہوتا ہے کہ وہ اس دنیا کو، یعنی انسان کو، یعنی ہم کو بنا کر وہ پریشان ہوا کہ میں نے جس خاص کام کے لیے انسان کو بنایا، جس خوشخبری کے لیے میں نے انسان کو اس زمین پر بھیجا، میں نے وہ کلام کی باتیں جو میں نے ان کو دی، ان کے مطابق انہوں نے اپنی زندگی گزارنی تھی، لیکن انسان بدکاری کے اندر، حرام کاری کے اندر، زناکاری کے اندر اتنا آگے چلا گیا، جھوٹ اور فریب اور ہر طرح کی بدعت اور ہر طرح کی ابلیس کی شرارتیں انسان کی زندگی میں بڑھتی گئیں، اور اتنی بدکاری پھیل گئی کہ خدا نے تہیہ کر لیا کہ اب میں اس روئے زمین پر سے انسان کو جسے میں نے بنایا ختم کر دوں گا، تباہ کر دوں گا، نہ صرف کہ انسان بلکہ حیوان، چرند پرند سب کچھ فنا کر دوں گا۔ لیکن میرے عزیزو، خدا دنیا کو جب بناتا ہے تو وہ ایک بات ہمیں بھی سکھاتا ہے۔ اس نے دنیا کو کیوں پیدا کیا؟ اس نے دنیا کو کیوں بنایا؟ خدا اگرچہ اس وقت ساری دنیا کو تباہ کرنے کے لیے تیار تھا، لیکن خدا نے ایسا نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کی نظر، خدا کی آنکھیں پوری دنیا کو دیکھتی، لیکن خدا کی آنکھیں راست بازوں کی طرف لگی رہتی، خدا کی آنکھیں راست بازوں کو دیکھتی، خدا راست بازوں کو تلاش کرتا، اور جب خدا نے روئے زمین کو فنا برباد کرنے کا فیصلہ کیا تو اس کی آنکھوں نے جب دیکھا تو ایک شخص نظر آیا، وہ شخص نوح تھا، اور نوح کی وجہ سے میرے عزیزو، ایک فرمانبردار شخص کی وجہ سے انسان کی نسل بچ گئی، انسان کی بقا قائم رہی، ایک راست باز کی وجہ سے جو خدا کی نظر میں مقبول، جو خدا کی نظر میں راست باز، جو خدا کے ساتھ ساتھ چلتا تھا۔ تو آج میرے عزیزو، ہمیں غور کرنا ہے، ہمیں سوچنا ہے، ہمیں آج خدا کے کلام کی باتیں اپنی زندگی میں رکھنی ہے، اور اس بڑی خوشخبری سے ہمیں غافل رہنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ خدا کا منصوبہ دنیا کو فنا کرنا نہیں بلکہ دنیا کو برکت دینا۔ دنیا اگرچہ فنا ہوتی تو اپنی بدکاری کے سبب سے، ان حکموں کو توڑنے کے سبب سے، ان خطا کاریوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کے سبب سے جو خدا کلام اقدس میں ہمیں منع کرتا، ہم ان کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے۔ نوح مرد خدا، مرد راست باز اور اپنے زمانے کے لوگوں میں بے عیب تھا۔ یہ مقبول ہونے کی سب سے بڑی خوبصورت تحریک جو خدا کے کلام میں ہمیں آج پیدائش کی کتاب اس کے 6 باب میں ملتی، کہ نوح
خدا کی نظر میں راست باز ہے، اور راست بازی خدا کے سامنے مقبول ہو سکتے، خدا کے سامنے صادق ٹھہر سکتے، خدا کے سامنے عظیم ہو سکتے میرے عزیزو۔ اور دوسری بات کہ وہ اپنے زمانہ کے لوگوں میں بے عیب، وہ اپنے زمانہ کے لوگوں میں بے عیب، اس پر کوئی کسی قسم کا ایلیگیشن، اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی ایسی بات اس پر نہیں لگی، بلکہ وہ خدا کی حضوری میں راست بازی کے ساتھ چلتا اور خدا کے ساتھ ساتھ چلتا، اور خدا اسے برکت دیتا، اور نوح خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ میرے عزیزو، تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، کیا میں اور آپ خداوند کی نظر میں مقبول ہیں؟ خداوند کے سامنے کھڑے ہونے کا فضل پا سکتے ہیں؟ کیا ہم خدا کے سامنے اپنے آپ کو لانے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں؟ کیا میں مرد راست باز اور اپنے زمانہ کے لوگوں میں بے عیب ہوں؟ جس طرح نوح مرد راست باز اور بے عیب، کیا ہم آج مرد راست باز اور اپنے اس دور کے لوگوں کے درمیان بے عیب ہیں؟ کیا میں خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا ہوں؟ کیا میں خدا کے حکم کی فرمانبرداری کرتا رہا ہوں؟ کیا مجھے جو کچھ خدا نے بتایا میں اس پر عمل کرتا رہا ہوں یا نہیں؟ اگر ان سب سوالوں کا جواب ہمارا دل ہاں میں دیتا ہے، ذرا غور کیجیے، اگر ان سب سوالوں کا جواب ہمارا دل مطمئن ہو کر ہاں میں جواب دیتا ہے، تو پھر یقیناً میں اور آپ خدا کی نظر میں مقبول ہیں، اور خدا ہم سے اپنا عظیم کام لینا چاہتا ہے۔ نوح ہماری طرح کہہ سکتا تھا کہ مجھ پر بہت دباؤ ہے، اس بدکار نسل کے درمیان میں کیسے راست باز ہوں۔ وہ یہ کہہ سکتا تھا کہ اے رب تعالیٰ، اے خدا، میں تو راست باز نہیں ہوں، لیکن خدا جانتا ہے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خدا دلوں اور گردوں کو جانتا ہے۔ خدا ہماری ہر ایک روش سے واقف ہے۔ اگرچہ ہم انسان کی کتاب کے مطابق غور کریں تو ہم اپنی سوچ کے مطابق کہتے ہیں ہم نے بڑا اچھا کام کیا، لیکن وہ خدا کی نظر میں مقبول نہیں ہوتا، کیونکہ ہم زمین پر اپنی بڑائی، اپنی تعریف، اپنی میں کو کہتے ہیں کہ میں سب کچھ ہوں، لیکن ہم راست باز نہیں ہوتے، ہم فرمانبردار نہیں ہوتے، ہم تابع دار نہیں ہوتے۔ اور خدا کا بندہ نوح راست باز، خدا کے ساتھ راست باز، خدا کے آئین پر چلنے والا، خدا کے حکموں کو پورا کرنے والا، خدا کی ستائش کرنے والا، خدا کے نام کو جلال دینے والا، اور خدا کی تابع داری میں اپنے آپ کو پیش کرنے والا ہے۔ ذرا غور کیجئے، کیا ہم خدا کی نظر میں مقبول ہیں؟ کیا ہم اپنے چرچ کے ساتھ وفادار ہیں؟ کیا ہم اپنے خادم کے ساتھ وفادار ہیں؟ کیا ہم کو خدا نے جس پرپس کے لیے چرچ میں کھڑا کیا ہے، جس پرپس کے لیے خدا نے ہمیں چرچ میں چنا ہے، کیا ہم خدا کے آئین کے مطابق اس چناؤ کو خدا کی مرضی جان کر خدا کے نام کو جلال دیتے ہیں، یا صرف ہم اپنی خواہش کے مطابق؟ غور کیجیے، آج چند لمحوں کے لیے سوچئے
और देखिए कि नूह रास्तबाज और अपने लोगों के दरमियान बेऐब निकला, तो खुदा ने उसके वसीला से जो तबाही और बर्बादी, जो इंसानी नस्ल को खत्म करने का मंसूबा था, वो कैंसिल किया और नूह और उसके साथ और जानों को, यानी कुल 8 जानों को बचाया। और खुदा ने कश्ती बनवाई और कुल रुए जमीन के चरिंद परिंद, हर तरह के जानवर, परिंदे और रेंगने वाले, क्या बड़े क्या छोटे क्या, सबको उसने इकट्ठा कर दिया और एक बहुत बड़ी कश्ती के अंदर उन्हें जमा कर दिया, ताकि ये सब हैवान, नबातात, जानदार, चरिंद परिंद इंसान के साथ जिंदा रहे, एक रास्तबाज के वसीला से। एक रास्तबाज जो खुदा की नजर में मकबूल, उसका घराना बचा और बहुत सारी जिंदगियां बच गई और नस्ल इंसानी बच गई। गौर कीजिए मेरे अजीजों, आज हमें सोचना है। मेरे इर्द गिर्द सब लोग फर्क तरीका से जिंदगी गुजार रहे हैं। हर शख्स अपने दिल में बुरे ख्याल बांधता है। मैं अकेला इस अंधेरे में गिरी हुई दुनिया में कैसे बदल सकता हूं? खुदा की हम्द और खुदा की सताइश, उसकी तारीफ हो। नूह ने ऐसा नहीं किया और ना ही कहा। उसने सोचा, उसने नहीं सोचा, उसकी जिंदगी की कोई अहमियत नहीं, बल्कि अपने आप को ऐसा शख्स तस्वर किया जो खुदा से बातें करता है। हमें भी खुदा की नजर में अहमियत को समझने और खुदा से बातें करने की जरूरत है। ईमान से खुदा की फरमानबरदारी करने की वजह से वो वाहिद शख्स था जो नस्ल इंसानी और मुकम्मल तबाही के दरमियान खड़ा हुआ हो गया। अगर हमारे सामने कभी आजमाइश आ जाए, खुदा की फरमानबरदारी, नाफरमानी हमें नहीं करनी, बल्कि नूह को याद करना है। हमें खुदा के मंसूबे को पूरा करने में अपने हिस्से का काम करने की जरूरत है। मेरे अजीजों, अपनी सोच से जिंदगी गुजारें। हम खुदा की बादशाहत में बहुत अहम हैं। आइए आज हम अहद करें। आइए आज हम खुदा को अपने साथ नहीं चलाएंगे, बल्कि हम खुदा के साथ साथ चलेंगे और खुदा की नजर में मकबूल होंगे। अगर हम खुदा को अपनी मर्जी के साथ चलाएंगे तो फिर हम खुदा की नजर में मकबूल नहीं होंगे। हम खुदा की मर्जी के साथ साथ चलेंगे और खुदा की मर्जी ये है, यीशु मसीह दुनिया में इसलिए आया कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। वो हलाक करने नहीं बल्कि बचाने आया और सबको बचाने आया। और उसका कलाम हमें यह सिखाता है कि वो हर एक की तौबा तक नौबत चाहता है, कि हर एक जिंदगी तौबा करे, हर एक जिंदगी अपने गुनाहों का इकरार करे, हर एक जिंदगी अपनी जिंदगी में खुदा को कबूल करते हुए उसके सामने मकबूल होने के लिए तैयार हो। आइए आज हम गौर करें। आइए आज हम इस बात को सीखने के लिए तैयार हों। आइए आज हम इस बात पर नजरसानी करें, अपने आप को परखें कि क्या मैं खुदा की नजर में मकबूल हूं या नहीं हूं। अगर नहीं है तो फिर आज अभी इसी वक्त हमें जरूरत है हम वो तमाम कामों को छोड़ें, उन तमाम बातों को छोड़ें, उन तमाम चीजों को छोड़ें जो इब्लीस ने हमारी जिंदगी में डाल रखी हैं। नशे की हालत से निकलिए, बुराई की हालत से निकलिए, खताकारी की हालत से निकलिए, बदकारी की हालत से निकलिए, अपने आप को निकालें। खुदा हमें निकालने की कुव्वत देता है।
अगर हम खुदा के साथ साथ चलते हैं तो फिर मेरे अजीजों हम मकबूल भी हो सकते हैं, हम खुदा की नजर में रास्तबाज भी हो सकते हैं। आज पूरी दुनिया बहुत सारी मुश्किलों और परेशानियों के अंदर घिरी हुई है, लेकिन क्या हम सब कभी गौर करते हैं कि क्यों इतनी इतनी बड़ी वबाएं, बीमारियां, जंगो जदल, कत्लो गारत, दहशत गर्दी क्यों है? आज भी खुदा आसमान से जमीन की तरफ नजर लगाए हुए है और आज भी खुदा रास्तबाजों को, उन लोगों को जो बेऐब हैं, उनको वो ढूंढता है और उन्हें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। हो सकता है वो आप भी हो सकता है वो आपकी जिंदगी हो कि खुदा आपकी तरफ नजर किए हुए, खुदा आपको देख रहा हो, खुदा आपको बचा रहा हो, खुदा आपके वसीला से आपके घराने को, आपके चर्च को, आपकी कलीसिया को, आपके मोहल्ले को, आपके इलाके को, आपके मुल्क को वो आपके वसीला से बचा रहा हो। गौर कीजिए, चंद लम्हों के लिए हम गौर करते हुए खुदावंद अपने खुदा के सामने झुक जाएं और शुक्रगुजारी करें, उसकी तारीफ और उसकी तमजीद करें। भाई नदीम नजीर के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, खुदावंद के नाम को जलाल देते हैं। और आज जैसा कि हमने जवेद के घराने के लिए, एहसान के घराने के लिए और उन तमाम घरानों के लिए खुदावंद के हुजूर दुआ करने के लिए अपने आप को पेश किया। आप अगर चाहते हैं कि आपके लिए दुआ की जाए तो जरूर अपनी दरख्वास्त हमें भेजिएगा, हम इस मीटिंग में आपके लिए दुआ करते हैं, क्योंकि हम हमेशा उन तमाम लोगों के लिए दुआ करते हैं जो हमारे साथ ऑनलाइन होते हैं। और उसके बाद जब मैं चेक करता हूं, जितने भी लोग 40, 50, 60, जितने भी 100 के ज्यादा हो जाएं, उन सब के नाम को लिखकर खुदा के सामने रखते हैं और खुदा से उनके लिए बरकत चाहते हैं। जो सिर्फ सुनते, लाइक करते, शेयर करते हैं, मेरे अजीजों, हमारे पास वक्त है, खुदा ने हमें वक्त दिया है, खुदा ने हमारी जिंदगी में वक्त ठहराया है कि हम खुदा की मर्जी को जानने वाले बने। क्योंकि लिखा है, नूह के वसीला से जो रास्तबाज था, बेअब था, खुदा ने उस बड़ी जो तूफान था इंसान को खत्म करने के लिए इन नस्ले इंसानी को बचा लिया उस नूह के वसीला से, उस रास्तबाज के। शायद हो सकता है वो आपकी जिंदगी से किसी को बचाना चाहता हो, वो आपकी जिंदगी से किसी को बरकत देना चाहता हो, वो आपकी जिंदगी से किसी की जिंदगी में जलाल को जाहिर करना चाहता हो। अगर आपके पास खुदा की खुशखबरी है, खुदा के कलाम की बातें हैं, तो जरूर आप उन लोगों में जाएं, उन लोगों की खिदमत करें, उन लोगों को खुदावंद के पास लाएं और उनकी जिंदगी में खुदा के जलाल को जाहिर करें। खुदावंद आपको और मुझे बरकत दे और हमें इस लायक बनाए कि हम खुदा की नजर में मकबूल, रास्तबाज और बेऐब ठहराए जाएं। खुदावंद आपके साथ हो, आमीन, हालेलुया, प्रेज गॉड। खुदावंद का शुक्र करता हूँ। यकीन मानिए, जब खुदा रोज अपना कलाम हमें देता है और जब मैं रोज इस कलाम के साथ खुदा की हजूरी में आता हूं, यकीन जानिए कि मैं पूरा दिन बहुत रिलैक्स होता हूं, खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं और जहां जहां विजिट करता हूं, जहां जहां मुनादी करने जाता हूं, मैं खुदा के कलाम की शुक्रगुजारी करता, खुदा की इन बरकतों को जाहिर करता और खुदावंद के कलाम को, खुशखबरी को लोगों तक ले जाता। और मेरा दिल शादमान होता कि खुदा ने मुझे इस लायक बनाया, मुझे इस लायक चुना कि मैं खुदा की खुशखबरी का हिस्सा बन सकूं। आप भी खुदा के कलाम की बातों और उसकी खुशखबरी का हिस्सा बन सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहा करें। हम हर रोज
اسی ٹائم میں خدا کے کلام کی منادی کے لیے اور کلام کی باتوں کو سیکھنے کے لیے خدا کے حضور آتے ہیں، تاکہ خدا اپنے پاک روح القدس کے ساتھ میری اور آپ کی مدد کرے اور ہم بہت ساری زندگیوں کو یسوع مسیح کے پاس لانے کا سبب بن سکیں۔ ہاللیلویہ۔ آئیے دعا کریں گے۔ پریز گاڈ، پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ آسمان اور زمین کے مالک اور خالق، خدا قدوس، بزرگ و برتر، یسوع مسیح میں ہمارے آسمانی باپ، ہم دل سے شکر گزار ہیں۔ ہم آپ کی تعریف اور آپ کی تمجید کرتے ہیں۔ ہم آپ کے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ ہم آپ کے پاک نام میں جھک جاتے ہیں کہ آج خدا ہمیں آج اپنے جلال میں تو لیتا اور ہمیں یہ سکھاتا کہ ہم آپ کی نظر میں، آپ کی حضوری میں مقبول بننے کے لیے تیار ہو جائیں، راست باز ہو جائیں، بے عیب ہو جائیں، تاکہ آپ کے سامنے کھڑے ہونے والے بن جائیں، تاکہ جب عدالت کا وقت ہو تو خداوند ہم آپ کی حضوری میں آپ کے دائیں ہاتھ آ جائیں۔ اے خدا بڑی برکت چاہتا ہوں، اور میری دعا ہے آج خداوند پوری دنیا کے اندر جتنے بھی لوگ اس وقت ڈرگز کی حالت میں، نشے کی حالت میں، یا کسی بھی طرح سے ان کی زندگی کے اندر ابلیس نے کام کیا ہوا ہے، ان کو گھیرے ہوئے ہیں، ان کی ویلیوز کو کم کیا ہوا ہے اور وہ نشے میں چلے گئے، وہ اپنے گھرانوں سے دور ہو گئے، خدا آج دعا کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام میں ان کی ویلیوز، ان کی قدر و منزلت اے خدا تیرے نزدیک بہت زیادہ ہے، اور ہم چاہتے کہ وہ توبہ کریں، نشے کی حالت سے نکلے اور راست بازی کے ساتھ بے عیب ہو کر خدا وہ تیرے حضور کھڑے ہونے والے بن جائیں اور تجھ سے برکت پائیں۔ خدا میری دعا ہے کہ آج اے خدا جتنے بھی بیمار جو گھروں یا ہسپتالوں میں بیمار، او آسمانی خدا یسوع مسیح کے نام میں تیرے پاک خون کی دھارائیں ان کو چھو لیں اور ان کی زندگیوں میں خدا تیرا جلال ظاہر ہو، ان کی زندگیوں میں خدا تیرا پاک روح کام کرے، ان کی زندگیوں میں خدا تو نور کی طرح چمکے اور وہ تجھ میں برکت پائیں، وہ تجھ میں قوت اور طاقت پائیں، فضل اور جلال پائیں۔ اے خدا اسی طرح جتنے بھی بے روزگار ہیں ان کو روزگار دے۔ خداوند میں شکر گزار ہوں اپنے ان بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے جو اچھی تعلیم حاصل کر رہے، جو گریجویٹ تعلیم حاصل کر رہے، جو خداوند ڈاکٹرز اور خداوند خدا بڑی بڑی ڈگریوں کے ساتھ خدا اس ملک کے اندر رہتے ہوئے خدمت کرنے کے لیے برکت پا رہے ہیں، خداوند تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند خدا ان بیٹوں اور بیٹیوں کے، ان کے گھرانوں کے لیے بھی تیرا شکر کرتا ہوں۔ اسی طرح تو ان نوجوان نسل کو، ان چھوٹے بچوں کو تیار کر تاکہ یہ بچے خدا مل کر اس زمین پر تیری بڑھائی اور تعلیم سے آراستہ ہو کر خداوند ان کی زندگیاں تیرے جلال کے لیے ہوں۔ خداوند میں دل سے شکر گزار ہوں انجیل کی خوشخبری پھیلانے والے تمام خادمین کے لیے جو دور و نزدیک خداوند تیری خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ ان کے پاس اگر وسائل نہیں تو انہیں وسائل عطا کر، انہیں برکت دے تاکہ وہ ترقی کریں۔ ان کے پاس چرچ بلڈنگ ہو، خداوند وہ تیرے کلام کو لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے ایک جگہ پر جمع کر سکیں۔ خدا تو انہیں استعمال کر، انہیں روحیں بچانے کا فضل بخش۔ خداوند ان کے فنانس پر تیری برکت آئے، ان کے بچوں پر تیری برکت آئے، وہ بچے تیرے کلام کے پیامبر بن جائے، انجیلی خوشخبری کا حصہ بن جائے۔ اے خدا ہمارے ملک پاکستان کے اندر رہنے والے تمام اقوام پر تیری برکت آ جائے، پاکستان کی تمام سیکیورٹی پر آپ کی برکت آ جائے،
वजीर आजम सदर पर आपकी बरकत आए, हमारे मुल्तान पर आपकी बरकत आए, हमारे आरपीओ डीपीओ सीपीओ पर आपकी बरकत आ जाए और तमाम अदारे तुझ में बरकत पाएं। खुदावंद तमाम चर्च इकट्ठे होकर खुदावंद आपके नाम को जलाल दें। अमन और सलामती के साथ इंटरफेथ पर जो खुदावंद हम काम कर रहे हैं, मिलकर तेरे नाम को जलाल दे सके। खुदावंद तमाम कौमें मिलकर अमन और सलामती का पैगाम जो खुदा ने दिया है उसको हम आगे बढ़ा सकें। हम फिरका वारियत में नहीं, हम जात पात में नहीं, बल्कि खुदावंद में एक होकर खुदावंद आपके नाम को जलाल दे सकें। मेरी दुआ है खुदावंद खुदा तू हमारे इस जगह को बरकत दे, इस चर्च को बरकत दे, कलीसिया को बरकत दे। इस खुशखबरी के वसीला से, कलाम की बातों के वसीला से बहुत सारी जिंदगियां बरकत पाएं और आपके नाम को जलाल दें, मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से, आमीन। हालेलुया। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और आप खुदावंद में हमेशा खुश रहें, आप खुदावंद में हमेशा शादमान रहें और आप खुदावंद में बढ़ते जाएं, खुदा के नाम को जलाल देते रहें। मेरी दुआ है आप सबके लिए कि खुदा आपको और ज़्यादा ब्लेस करे, और ज़्यादा बरकत दे, ताकि आप हमारे साथ मिलकर खुदा की खुशखबरी का हिस्सा बनते हैं। खुदावंद आपके साथ हो।